इसी यीशु में सब बहन इस्लाम उम्मीद करता हूँ इसी यीशु में आप सब खुश हैं। खुदावंद आपको खुश रखे। आइए हम सब दुआ करें। प्रोग्राम के आगाज में मैं चाहता हूँ दुआ के साथ शुरू करें। और जिस तरह आप सब जानते हैं, लास्ट टाइम मैंने आप सबसे रिक्वेस्ट की थी कि लोग दरख्वास्त देते हैं और आप भी हमारे साथ मिलकर उनकी दुआ किया करें, क्योंकि कलाम में लिखा है कि जो दुआ करता है खुदा उसके करीब है। और मेरी आप सबसे भी रिक्वेस्ट है कि लोग मसीह.pk की पूरी टीम को रिक्वेस्ट देते हैं, तो मैं चाहता हूं कि आप भी हमारे साथ मिलकर उनके लिए दुआ करें। एक रिक्वेस्ट है, भाई हैं हमारे, उनको कैंसर डिक्लेयर हो गया है, उन्होंने स्पेशल रिक्वेस्ट की है कि इस दुआ में रखें। तो मैं आपसे भी रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप भी उस भाई को उसके कैंसर को दुआ में रखें, क्योंकि मैं जानता हूं खुदा सब कुछ कर सकता है। खुदा के सामने कोई काम मुश्किल नहीं। आइए हम दुआ के साथ अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं और उस भाई के लिए स्पेशल दुआ करते हैं। अपने पूरी टीम के साथ हम उस भाई के लिए दुआ करते हैं और आप भी हमारा साथ दीजिए। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र अदा करता तेरे बेटे यीशु के नाम से। खुदावंद इस वक्त इस घड़ी के लिए सबसे बेहतरीन और कीमती घड़ियां होती खुदा जब हम तेरी हजूरी में होते खुदावंद, मैं तेरा शुक्र अदा करता खुदावंद तेरी हजूरी के लिए, तेरी मौजूदगी के लिए खुदावंद। जैसा तेरा वादा है, तूने कहा जहां 2 या 3 मेरे नाम से इकट्ठे होंगे मैं उनके दरमियान हूं। खुदा इस ईमान के साथ कि तुम्हारे दरमियान है और खुदा तुम्हारे अपने ताल्बों को बदला देता। खुदा मैं तेरा शुक्र अदा करता खुदावंद तेरी हजूरी के लिए, तेरी मौजूदगी के लिए। खुदा तुझे वेलकम कहते हैं खुदावंद। हालेलुया रब्बन तज़्ज़ारा रका, हालेलुया। ओ खुदा मैं तेरा शुक्र अदा करता खुदावंद, ये तेरी मेहरबानी है, तेरा रहम है, तेरा फजल है खुदावंद कि तूने मैं इस लायक समझा कि खुदावंद तेरे खेत में काम कर सके खुदावंद। ये तेरा रहम है, ये तेरी रहमत के सबब से खुदावंद। इस मसीह.pk के लिए खुदावंद, पूरी टीम के लिए मैं तेरा शुक्र अदा करता खुदावंद। इसी तरह खुदावंद सब दरखास्तों को तेरे पास लेके आता खुदावंद। जो लोग तेरे खादम जानते हुए खुदावंद दरखास्तें तेरे पास लेके आते हैं खुदावंद। और खुदा मैं तेरे सामने मिन्नत करता खुदावंद उस भाई को खुदावंद जिसका कैंसर डिक्लेयर हो गया खुदावंद, मैं जानता हूं तेरे सामने कोई काम मुश्किल नहीं खुदावंद। तेरे यीशु नाम के इख्तियार से खुदावंद, जो तूने में ऐसा नाम बख्शा है जो सब नामों से आला खुदावंद, उस यीशु नाम के वसीला से खुदावंद उस भाई का सारा कैंसर तेरे यीशु नाम से जाता है खुदावंद। इस ईमान के साथ है खुदावंद मैं मांगा तुझसे पा लिया है खुदावंद। और खुदा मैं चाहता खुदावंद उस भाई के लिए खुदावंद उसके ईमान को बढ़ा, उसके खानदान के ईमान को बढ़ा, और सिर्फ बीमारी ही ना जाती रहे बल्कि खुदा मैं तुझसे उसके लिए निजात चाहता खुदावंद। तू निजात भी देता है खुदावंद। तेरा शुक्र अदा करता खुदावंद, तेरे लहू से हमने शिफा पाई खुदावंद। और खुदावंद तूने हमारे गुनाहों के लिए खुदावंद जान दे दी ताकि हम निजात पाए खुदावंद। मैं तेरा शुक्र अदा करता खुदावंद इस ईमान के साथ के भाई को तूने अब तक संभाला हुआ है, इस ईमान के साथ के आइंदा भी तू संभालेगा खुदावंद। भाई का सारा जिस्म की खुदावंद कैंसर तेरे यीशु नाम से जाता है खुदावंद। और खुदा तेरा शुक्र अदा करता खुदावंद। और खुदा मैं तेरे सामने मिन्नत करता हूं आज के इस प्रोग्राम के लिए खुदा तुझसे रहनुमाई चाहते हैं खुदा, अपने कलाम को नाज़िल कर। आज जो तू सिखाना चाहता है, जो तू बताना चाहता है, अपने कलाम को नाज़िल कर खुदा। बुजुर्गों को तेरे वसा में देता खुदा, सुनने वालों को तेरे वसा में देता खुदावंद। जब हम तेरी आवाज को सुने तो अपने दिलों को सख्त ना करें बल्कि हलीमी के साथ तेरे कलाम को कबूल करें। यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन। प्रेज़ गॉड। आप सब जानते हैं खुदा यीशु मसीह का एक मिशन था और वही मिशन उसने अपने शागिर्दों को दिया। मैं खुदा यीशु मसीह के मिशन की बात कर रहा हूं, मिशनों की बात नहीं कर रहा, डिनोमिनेशंस की बात नहीं कर रहा। आज मैं आपसे शेयर करने लगे हैं कि खुदा यीशु मसीह का मिशन क्या था। उसने कहा कि जाके तमाम दुनिया में जाके अंजील की मुनादी करो और जो ईमान लाए और वक्त वाले वो निजात पाएगा। तो आइए आप निजात पाना चाहते हैं, आज इस बात को सीखते हैं कि निजात हम किस तरह पा सकते हैं। और आप सब जानते हैं कि खुदा दुल्हन को लेने आ रहा है, हम दुल्हन कैसे बन सकते हैं। बुजुर्ग हमारे दरमियान हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा रेवरेंड अनवर वहीद साहब आए और वो खुदा का कलाम जो आज खुदा ने उनके मुंह में डाला है वो हम तक पहुंचाए। खुदा सुजलाल के पाक नाम से मैं तमाम देखने वालों को और सुनने वालों को खुदावंद की हजूरी में आने के लिए, बैठने के लिए और कलाम की बातों पर गौर करने के लिए खुशामदीद कहता हूँ। आइए हम आज उस बात की तरफ जाने लगे हैं जिस वक्त दुनिया में एक बहुत बड़ा हादसा या एक वाकया होने वाला है। और वो वाकया
آپ جانتے ہی ہیں اور بہت کم لوگ ہیں جس سے واقف ہیں اور زیادہ لوگ ہیں جس سے ناواقف ہیں. خداوند یسوع مسیح کی دوسری آمد اور کلیسیا کا آسمان پر اٹھائے جانا، جس طرح کہ آپ کے سامنے سلائیڈ بھی چل رہی ہے، ایک جلال والی کلیسیا ہے جس کو دوسرے الفاظ میں دلہن کہا گیا ہے، اور آسمان پر اس کو کلیسیا کو ویلکم کیا جائے گا. خداوند یسوع مسیح اس کلیسیا کے اٹھائے جانے کی بابت اور اپنے آنے کی بابت کچھ باتیں کر رہے تھے. زیتون کے پہاڑ کے اوپر کچھ گفتگو ہوئی. جب میرے خداوند یسوع مسیح سے پوچھا گیا کہ یہ باتیں کب ہوں گی اور تیرے آنے اور دنیا کے آخر ہونے کا نشان کیا ہوگا، تو میرے خداوند نے بہت سے نشانات بتائے اور کلیسیا کے اٹھائے جانے یا ریپچر کے بارے میں کچھ بات کی اور کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ 40ویں آیت میں پڑھنے لگا ہوں. اس وقت دو آدمی کھیت میں ہوں گے، ایک لے لیا جائے گا اور دوسرا چھوڑ دیا جائے گا. دو عورتیں چکی پیستی ہوں گی، ایک لے لی جائے گی اور دوسری چھوڑ دی جائے گی. میرے خداوند یسوع مسیح نے آدمیوں کے بارے میں بھی کہا اور عورتوں کے بارے میں بھی کہا. ایک آدمی لے لیا جائے گا. یہ کون سا آدمی ہے جو لے لیا جائے گا اور یہ کون سا آدمی ہے جو چھوڑ دیا جائے گا؟ یہ کون سی عورت ہے جو لے لی جائے گی اور یہ کون سی عورت ہے جو چھوڑ دی جائے گی؟ اس کا مطلب ہے کہ آسمان کی بادشاہی میں یا اوپر آدمی بھی جائیں گے اور عورتیں بھی جائیں گی. اور یہ بات اس وقت کلیئر ہوئی جب میرے خداوند نے بات کرتے کرتے 25ویں باب کی پہلی آیت میں جائیں گے تو پھر سمجھ آئے گی. تو میں چاہتا ہوں کہ آج ہم 25ویں باب کی پہلی آیت میں جائیں. پڑھیے سر ذرا. اس وقت آسمان کی بادشاہی ان 10 کنواریوں کی مانند ہوگی جو اپنی مشرے لے کر دلہا کے استقبال کو نکلی. یہ چیز میرا خداوند جب بتانا چاہ رہا تھا کہ کچھ لوگ اوپر کو جائیں گے تو اس نے یہ کہا کہ اس وقت آسمان کی بادشاہی کا منظر اسی طرح ہوگا جیسے دلہن دلہا کے ساتھ جاتی ہے اور اس دلہن میں آدمی بھی ہوں گے اور اس دلہن کے اندر عورتیں بھی ہوں گی. تو اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے، کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں. دنیا میں بھی صرف دلہن ہی دلہا کے ساتھ جاتی ہے، باقی تو میک اپ کر کے گھر آ جاتے ہیں، خرچہ کر کے گھر آ جاتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے جو آدمی اوپر کو جائے گا وہ مسیح کی دلہن ہوگا اور جو عورت اوپر کو جائے گی وہ بھی مسیح کی دلہن ہوگی. اور اوپر کون نہیں جائے گا؟ جو مسیح کی دلہن نہیں ہے، خواہ وہ آدمی ہو یا وہ عورت ہو. اس کا مطلب یہ ہے آدمیوں کو بھی مسیح کی دلہن بننا ضروری ہے اور عورتوں کو بھی مسیح کی دلہن بننا ضروری ہے. اور خداوند یسوع مسیح نے کئی دفعہ بائبل مقدس اس بات کی شاہد ہے کہ مسیح کو دلہا کہا گیا ہے. ایک دفعہ مسیح خود بھی کہہ رہے تھے کہ جب تک دلہا براتیوں کے ساتھ ہے تو ان سے روزہ رکھوا سکتے ہو. پھر یوحنا بپتسمہ دینے والے نے بھی اپنی اور مسیح کی بابت کہا کہ جس کی دلہن ہے وہ دلہا ہے. اور یہ 25ویں باب میں جو پڑھ رہے ہیں یہاں پر بھی مسیح نے اپنے آپ کو دلہا کے ساتھ اور جو اوپر جانے والی کلیسیا اس کو دلہن کے ساتھ تشبیہ دی ہے. دلہن کے بارے میں بھی بہت سی باتیں ہیں. پولس رسول کہتا ہے کہ میں نے ایک ہی شوہر کے ساتھ تمہاری نسبت کی ہے، یعنی مسیح کو پولس رسول شوہر پیش کرتا ہے اور کرنتھس کی کلیسیا کو دلہن کے طور پر پیش کرتا ہے. پھر مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے یوحنا کہتا ہے اس کی بیوی نے اپنے آپ کو تیار کر لیا. پھر پولس رسول افسیوں کا خط لکھتے ہوئے کہتا ہے جس طرح کلیسیا مسیح کے تابع ہے اسی طرح ویسے ہی بیویاں بھی ہر بات میں اپنے شوہروں کی تابع رہیں. تو یوں کلیسیا کو شوہر اور بیوی کے ساتھ اس رشتے کے اندر پولس رسول نے اس کو بیان کیا ہے. تو میرے خداوند نے تو سیدھا سیدھا کہہ دیا کہ آسمان کی بادشاہی بالکل ایسی ہے ان 10 کنواریوں کی مانند جو اپنی مشرے لے کر دلہا کی استقبال کو نکلی. ان میں 5 عقل مند تھی اور 5 بیوقوف تھی. آگے پڑھیے سر. جو بیوقوف تھی انہوں نے اپنی مشلیں تو لے لی مگر تیل اپنے ساتھ نہ لیا. تیل نہ لیا اس لیے ان کی مشلیں بجھ گئی. ہاں جی. مگر عقل مندوں نے اپنی مشلوں کے ساتھ اپنی کپیوں میں تیل بھی لے لیا. بڑھتے جائیے. اور جب دلہا نے دیر لگائی تو سب اونگنے لگی اور سو گئے.
आधी रात को धूम मची के देखो दुल्हा आ अब गया। आधी रात जब हुई तो धूम मच गई कि दूल्हा आ गया है, जिसका तुम इस्तेमाल करने के लिए तैयारी कर रहे थे। हाँ जी, उस वक्त वो सब कवारियां उठकर अपनी अपनी मशल दुरुस्त करने लगी। बड़ी अच्छी बात है। और बेवकूफों ने अक्लमंदों से कहा कि अपने तेल में से कुछ हमको भी दे दो, ये एक अच्छा सोल्यूशन है इस बात का, क्योंकि हमारी मशलें बुझी जाती हैं। पढ़ते जाइए। अक्लमंदों ने जवाब दिया कि शायद हमारे तुम्हारे दोनों के लिए काफी ना हो, हाँ जी, बेहतर ये है कि बेचने वालों के पास जाकर अपने वास्ते मूल ले लो। उन्होंने अच्छा सोल्यूशन निकाला और उन्होंने भी अच्छा मशवरा दिया इनको। हाँ जी, जब वो मूल लेने जा रही थी तो सब ये बेवकूफ जो थी वो ये मोल लेने जा रही थी, तो दुल्हा आ पहुंचा। और यही वो वक्त था जब दुल्हा आ पहुंचा। तो फिर क्या हुआ? और जो तैयार थी वो उसके साथ शादी का जश्न अब ये जो जो तैयार थी वो शादी के जश्न में चली गई, और फिर क्या हो गया? और दरवाजा बंद हो गया। अगला काम जो अजीब हुआ वो हो गया कि दरवाजा बंद हो गया। इसका ये मतलब है कि जब मेरा खुदावंद यीशु दुल्हा के तौर पर कलीसिया को लेने आएगा तो जो चलेंगे सो चलेंगे, बाकियों के लिए दरवाजा बंद हो जाएगा। क्या मतलब? इसका मतलब कि वो आप ऊपर दोबारा शादी के जश्न में नहीं जा सकेंगे, वो ऊपर कोशिश भी करें तो नहीं जा सकेंगे। इसलिए मेरे खुदावंद ने ये जो मिसाल दी है, तमसील दी है, तरीकाकार बताया है, इसका मतलब है हमें बहुत गौर करने की जरूरत है। अगर ऊपर ना गए, रह गए तो फिर रह गए। आगे बढ़िए। फिर वो बाकी कवारियां भी आई। अब गौर से सुनिए। अब इनका रवैया देखें, जो मोल लेने गई थी ये कहीं से ले आई, वाकई इनकी मशलें अब जल गई और ये दूल्हा के इस्तेमाल में तो शामिल न हुई, लेकिन एक समझ आती है कि ये दरवाजा के बाहर तक पहुंच गए। आगे बढ़िए। और कहने लगी, ऐ खुदावन हमारे लिए दरवाजा खोल दे। अब देखो इन कुंवारियों की बाबत के ये दरवाजे पर आकर कहते हैं खुदावंद हमारे लिए दरवाजा खोल दे। इसका मतलब है ये कुंवारियां भी खुदावंद को खुदावंद ही कह रही हैं। जो अंदर जश्न में गई है उनका भी खुदावंद, जो बाहर रह गई है दुल्हा उनका भी खुदावंद, लेकिन अंदर से दुल्हा इनको क्या कहता है? पढ़िए सर। उसने जवाब में कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं, मैं तुमसे सच कहता हूं कि मैं तुमको नहीं जानता। मैं तुमको नहीं जानता। इसका सादा सा मतलब यह है, बड़ा सीधा सादा सा मतलब यह है कि जमीन के ऊपर रहने वाले, मैं खास मसीहों की बात करने लगा हूं। आज का कलाम मसीहों के लिए है, गैर मसीहों के लिए नहीं, जिनको अभी तक पता ही नहीं है कि मसीह दुल्हा है। यह उनके लिए है जो मसीह के बारे में जानते हैं कि वो दुल्हा है, और वो ये भी जानते हैं कि कलीसिया दुल्हन है, और वो ये भी जानते हैं कि दुल्हा आने वाला है, और वो ये भी जानते हैं कि दुल्हन जाने वाली है। और इस वक्त बेवकूफ हो या अक्लमंद, सब खुदावंद ही कह रहे हैं, मसीह को सारे खुदावंद कह रहे हैं। लेकिन एक दिन आएगा जिस दिन मेरा मसीह आएगा, उस दिन कुछ ऐसे लोग होंगे जो कहेंगे ऐ खुदावंद, लेकिन मसीह का जवाब उनको आएगा, मैं तुमको नहीं जानता। इसका क्या मतलब? क्या मसीह जानता नहीं? उसके इल्म में नहीं है? इसका नाम क्या है? इसका नाम क्या है? इसका नाम क्या है? इसका नाम क्या है? इतनी मेहनत करके बेचारी आई है, रात को पता नहीं कहां कहां धक्के खाते रही है ये बेचारी, कैसे उनको तेल लिया है बेचारियों ने, कितना खर्चा किया है। क्या मेरा मसीह कुछ भी नहीं जानता? मेरा मसीह इनकी मेहनत को नहीं जानता? मेरा मसीह इनके शौक को नहीं जानता? ये रात को जाग रही है, कितनी मेहनती लग रही है, कितनी जफशानी कर रही है। जब मैं इन बातों पर गौर करता तो मुझे मेरे खुदावंद की वो बात याद आती है। किसी शख्स ने मेरे खुदावंद से पूछा, क्या नजात पाने वाले थोड़े हैं? उसने कहा जफशानी कर, क्योंकि बतेरे दाखिल होने की कोशिश करेंगे लेकिन हो ना सकेंगे। तो इसका मतलब है ये वही है जो कोशिश तो कर रहे हैं लेकिन दाखिल नहीं हो सके। वे क्यों नहीं हो सके? क्या मेहनत नहीं की? क्या जाफशानी नहीं की? क्या खर्चा नहीं किया? बाबा सब कुछ किया, नजर आता है दिल से किया, लेकिन अंदर की आवाज ने परेशान कर दिया है। अंदर से जो आवाज आई है वो ये आई है, मैं तुमको नहीं जानता। ये
वर्ड मेरे खुदावन के किसी ऐसे शख्स को, ऐसे लोगों को कहने कि मैं तुमको नहीं जानता, क्या मसीह मसीहों को नहीं जानता कि वो कितनी मेहनत कर रहे हैं, कितनी कन्वेंशनें कर रहे हैं, कितने सेमिनार कर रहे हैं, कितनी दुआएं कर रहे हैं, कितने रोजे रख रहे हैं, बेचारे रातों को जाग रहे हैं, चर्च बिल्डिंगें बनवा रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं बेचारे, क्या मुझे नहीं जानता? इसका क्या मतलब है? इस बात को जानने के लिए इसकी हकीकी मीनिंग क्या है, मैं तुमको नहीं जानता, लूका की इंजील के 22वें बाब में हम चलते हैं, शायद हम इन बातों को बेहतर तौर पर सीख सकें। लूका की इंजील निकालिए, जो सुन रहे हैं और देख रहे हैं, लूका की इंजील और उसका 22वां बाब है। ये उस वक्त की बात है जब मेरे खुदावंद यीशु मसीह को गतसमनी बाग में रोमी सिपाहियों ने और दूसरे लोगों ने पकड़ा और सबसे पहले उसको पहली अदालत यानी कि सरदार काहन के घर में ले गए। 22वें बाब की 54 ऐसे पढ़ गए सर। फिर वो उसे पकड़कर ले चले और सरदार काहन के घर में ले गए और पतरस फासला पर उसके पीछे पीछे जाता था। पतरस एक ऐसा शख्स है जो गतसमनी बाग से मसीह के पीछे पीछे चल पड़ा है और चलता ही गया है। हाँ जी। और जब उन्होंने शहर के बीच में आग जलाई और मिलकर बैठे तो पतरस उनके बीच में बैठ गया। अब पतरस को साथ तो नहीं लेकर गए, पतरस साथ नहीं गया, पीछे गया है। और जब वो शहर में आग जल रही थी और आग लोग सुलगाई हुई थी, शायद सर्दी का मौसम था, और पतरस भी जाकर वहां पर बैठ गया उनके दरमियान। हाँ जी। एक लौंडी ने उसे आग की रोशनी में बैठा हुआ देखकर पतरस की रोशनी पड़ रही थी और लौंडी ने काफी देर देखती रही पतरस के चेहरे पर। हाँ जी। और कहा ये भी उसके साथ था। जब इसने निगाह की और यकीन कर रही है कि ये तो उसके साथ वाला बंदा है, तो फौरन कहने लगी कि ये भी उसके साथ था, इसको भी पकड़ो। हाँ जी। मगर उसने यानी पतरस ने यह कहकर इनकार किया, सुनिए गौर से, पतरस ने यह कहकर इनकार किया कि ऐ औरत मैं उसे नहीं जानता। जानता। औरत मैं उसे नहीं जानता। मैं सुनने वालों से पूछने लगा हूं, क्या पतरस मसीह को नहीं जानता? 3 साल हो गए हैं तुझे मसीह के साथ रहते हुए, उठते बैठते खाते सोते कश्ती के अंदर और पहाड़ों के ऊपर और भीड़ में और घरों में और पता नहीं कहां। अब 3 साल उसके साथ चलता रहा और आज तू कहता है कि मैं उसे नहीं जानता। इसका क्या मतलब है? पतरस का लौंडी को ये कहना कि ऐ औरत मैं उसे नहीं जानता, इसका सादा सा मतलब यह है कि मेरा उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। इसका सादा सा मतलब यह है, मेरा मसीह के साथ कोई ताल्लुक नहीं। मतलब है कि मुझे ना पकड़ो, मैं उसका साथ वाला बंदा नहीं हूं, मेरा उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो जब मेरे मसीह ने कहा है कि मैं तुमको नहीं जानता, तो इसका यही मतलब है कि मेरा तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अब गौर से सुनिए इस बात को। जो उसने कहा औरत मैं उसे नहीं जानता, तो फौरन कलाम कहता है मुर्ग ने बांध दी थी। ऊपर ही पढ़ लेते हैं, लेकिन वो क्या ही रहा था कि उसी का मुर्ग ने बांध दी और पतरस को खुदावंद की वो बात याद आई जो उससे कही गई थी कि आज मुर्ग के बांध देने से पहले तू 3 बार मेरा इनकार करेगा। ये कहना कि मैं उसे नहीं जानता, ये इनकार है। मेरा तेरे साथ कोई ताल्लुक नहीं है। मैं आपको बताना चाहता हूं, ये बात जो कमारियों को सुननी पड़ी है, मैं तुमको नहीं जानता, ये बात कभी झूठे नबियों को भी सुननी पड़ेगी। ये बात झूठे नबी भी सुनेंगे और मेरे खुदावंद के मुंह से सुनेंगे। मैं चाहता हूं कि घर जाकर इसको पढ़े, बाद में अभी फौरी तौर पर मैं जुबानी आपको बताता हूं। मत्ती की इंजील के 7वें बाब में मेरे खुदावंद यीशु मसीह कह रहे थे, खबरदार झूठे नबियों से खबरदार रहो, जो भेड़ों के वेश में आते हैं मगर बातन में फाड़ने वाले भेड़िए हैं। उनके फलों से तुम उनको पहचान लोगे। और आज मसीह ने बहुत सी बातें की और फिर कहा कि जो मुझसे ऐ खुदावंद कहते उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। खुदावंद कहने से बात नहीं बनेगी जब तक आसमानी बाप की कोई मर्जी पर न चले। और ये
ये झूठे नबी जिनको कहा गया है, ये वो हैं जो ऐ खुदावंद तो कहने वाले हैं, लेकिन आसमानी बाप की मर्जी पर चलने वाले नहीं। और मेरे खुदावंद ने कहा उस दिन वो तेरे अंश से कहेंगे, और हैरानगी वाली बात उस दिन भी कहेंगे ऐ खुदावंद, ऐ खुदावंद, ऐ खुदावंद, ऐ खुदावंद, क्या हमने तेरे नाम से नबूवत नहीं की, और तेरे नाम से बदरूह को नहीं निकाला, और तेरे नाम से मौसे नहीं दिखाए। और यीशु मसीह आगे से क्या कहेगा? उस वक्त मैं उनसे साफ कह दूंगा कि मेरी कभी तुमसे वाकफियत न थी। तो मेरा नाम इस्तेमाल करते रहे, मेरे नाम से नबूवत भी करते रहे, बदरूहे भी मेरे नाम से निकालते रहे, मौसे भी करते रहे, मेरा तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक नहीं। अरे बाबा, ये कौन सा ताल्लुक है जो मेरा खुदावंद बताना चाह रहा है? बड़ी सादगी इसके साथ, दुल्हन ही दुल्हा के साथ जाती है। अगर किसी को कोई ये कह दे कि मैं तुझे साथ नहीं लेके जा सकता तो मेरी दुल्हन नहीं है, तो डेफिनेटली दुल्हन को के अलावा किसी दूसरे को कौन साथ लेके जाता है? इसका सादा सा मतलब ये हो गया कि भाई जो आसमान पर नहीं जाएंगे, असल बात यह है कि वो मसीह की दुल्हन बने नहीं है। मसीह को दुल्हा के तौर पर उन्होंने कबूल नहीं किया। शफा देने वाला तो कबूल कर लिया, बदरूहे भी उसके नाम से निकालते रहे, मौजे भी उसके नाम से करते रहे, लेकिन पर्सनली उन्होंने मसीह को कभी दुल्हा कबूल नहीं किया, और ना आसमानी बाप की मर्जी को जाना और ना उसकी मर्जी पर चले। अब इसका सादा सा मतलब यह है कि जब मेरा खुदावंद ये कहता है कि मैं तुमको नहीं जानता, तो इसका सादा सा मतलब यह है आई हैव नो रिलेशन विद यू, मेरा तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है। और अगर ताल्लुक है, जानने का मतलब, ना जानने का मतलब तो ये समझ आ गई, लेकिन जानने का मतलब ये होता है जैसे वफादार शौहर अपनी बीवी को और वफादार बीवी अपने शौहर को जानती है। मैं आपसे एक मिसाल अपने सामने रखता हूं। अगर आपकी बीवी, गौर से सुनने वालों, अगर आपकी बीवी रात के 3:30 बजे घर आए और आप दरवाजा खटखटाएं, सपोज उसका मोबाइल बैटरी ऑफ हो गई थी, बैटरी 0 हो गई थी, उसके साथ आपका कोई कंटेक्ट नहीं हो रहा था, गाड़ी लेट हो गई, कुछ भी सबब बन गया, वो 3:30 बजे घर पहुंची, और जब उसने दरवाजा खटखटाया तो आप में से कोई ऐसा शौहर है जो कहे कि मैं तुझे नहीं जानता? बताएं मुझे, कोई ऐसा शौहर है जो अपनी बीवी को कहे मैं तुझे नहीं जानता? इसका सादा सा मतलब और साफ मतलब यह है कि इस वक्त मसीही दुनिया के अंदर बहुत से लोग हैं जो मसीह के अभी तक दुल्हन नहीं बने, और जो दुल्हन नहीं बने उनको मसीह नहीं जानता। इसका सादा सा मतलब यह है, क्योंकि दुल्हन ही दुल्हा के साथ जाती है। आपने देखा नहीं शादी हाल में कितने लोग जाते हैं? क्या सारे दुल्हा के साथ चले जाते हैं? हो भाई नहीं, सिर्फ दुल्हन जाती है, जिसने उसको दुल्हा कबूल किया होता है। मसीह को जब तक आप दुल्हा कबूल नहीं करेंगे, याद रखिए आप बेवकूफों की लिस्ट में शुमार होते हैं। शायद ये मेरी बात काफी लोगों को बुरी लग रही है, लेकिन ये मैं नहीं कह रहा, ये मेरे खुदावंद की आवाज है। उस वक्त आसमान की बादशाही उन 10 कुमारियों की मानद होगी जिनमें 5 अक्लमंद थी और 5 बेवकूफ थी। बेवकूफ लोग वो हैं जो खर्चा तो बड़ा करते रहे, बहुत खर्चा करते रहे, लेकिन मसीह की दुल्हन नहीं बने, मसीह को दुल्हा कबूल नहीं किया। आई रिक्वेस्ट यू कि मसीह को दुल्हा कबूल करें। एक जानने का और भी मतलब होता है। एक तो जानने का ये मतलब हो गया कि शौहर बीवी को जानता है, बीवी शौहर को जानती है। ना जानने का मतलब यह है कि मेरा तेरे साथ कोई ताल्लुक नहीं, और मियां बीवी का ताल्लुक है वो जिंदगी भर का होता है। सच्ची बात है, अगर बीवी खुदा ना करे दुनिया से चली जाए तो शौहर उसकी लाश को भी उठाई करेगा, वो ये नहीं कहेगा मैं इसको नहीं जानता, कभी भी नहीं, नेवर एवर एट ऑल। इसको कहते हैं ताल्लुक, किसको ताल्लुक कहते हैं। और एक और जानने का मतलब होता है इल्म होना, नॉलेज होना।
مسیح کے بارے میں علم رکھنے کو سمجھتے ہیں کہ ہم مسیح کا علم حاصل کر لیں اور سمجھتے ہیں کہ مسیح تو سب کچھ ہی جانتا ہے. وہ ٹھیک ہے, مسیح سب کچھ جانتا ہے. پطرس نے یہی کہا تھا, خدا مند تو سب کچھ ہی جانتا ہے. لیکن یاد رکھیے کئی دفعہ کافی مسیحی علماء, خاص میں علماء کی بات کرنے لگا ہوں, وہ اپنے علم کتابیں پڑھ کے سمجھتے ہیں کہ ہم مسیح کو جانتے ہیں, اور کئی دفعہ وہ اس آیت کو بھی کوٹ کرتے ہیں یہ والی کہ جی دیکھو جی ہمیشہ کی زندگی تو یہی ہے کہ وہ تجھ خدا وحد اور یسوع مسیح کو جس سے تو نے بھیجا ہے جانے. آج بھی اسی کو کوٹ کرتے ہیں. بھائی مسیح کو جاننا بڑا ضروری ہے, ہمیشہ کی زندگی تب ملے گی. مسیح کو جاننے کا کیا مطلب ہے؟ کیا مسیح کا قد جانے؟ مسیح کی کون سی چیز جانے؟ الوہیم یہوہ الوہیم کی کون سی چیز جانے؟ میں ابھی آپ کو شوہر اور بیوی کی بات بتا رہا تھا. یہ بیوی اور شوہر کی چھوٹی سی وہ کارٹون سے بنایا گیا تصویر ہے. اب یہ شوہر اور بیوی ہے. اب شوہر بیوی کو پوچھے تجھے پتا ہے میرے میٹرک میں کون سی گریڈ آیا تھا؟ تو بیوی بیچاری بولے یہ تو نہیں مجھے پتا. تو میری بیوی ہے, تو یہی نہیں پتا میرے میٹرک میں نمبر کتنے آئے تھے؟ ارے بھائی نمبر کتنے آئے ہیں اس بات کو گولی مارو. او بابا میں تیرا شوہر ہوں, میں تجھے شوہر کے طور پر جانتی ہوں. یا بیوی کہے گے تجھے پتا میں کتنی دفعہ میٹرک میں میری کمپارٹمنٹ آئی ہے؟ او بابا یہ علم نہیں چاہیے. شوہر بیوی کو بیوی کے طور پر جانے اور بیوی شوہر کو شوہر کے طور پر جانے. اب کئی دفعہ ہم لوگ علم کے معاملے میں رہتے ہیں. مجھے دو بندہ بڑا یاد آ رہا ہے. ایک بندہ مجھ سے پوچھ رہا تھا بھائی صاحب وہ جو جس سلیب پر یسوع مسیح قربان ہوا تھا وہ سلیب کس لکڑی کی تھی؟ اور میں ہوں بھائی لکڑی چھوڑ, اس میں میری قربانی ہو گئی نا, میرا کفارہ ہو گیا نا, لکڑی جو بھی تھی اس کو کیا کرنا تھا؟ نہیں میں چاہا تھا میں پتہ کروں. اچھا ٹھیک ہے, اونچی کتنی تھی؟ ہاں میں کہا بھائی بس کر, یہ چیز اسمان پر نہیں لے کے جائے گی. تجھے پتا ہو سلیب کس لکڑی کی تھی یا کتنی اونچی تھی نیچی تھی, یسوع کتنی دفعہ گرا, بابا یہ چیز اسمان پر نہیں لے کے جائیں گی. اصل بات یہ ہے کہ تیرا کفارہ ہو گیا, تو کفارے پر ایمان لا اور مسیح کو اپنا دعا قبول کر. یہ ہے چیز. تو کئی دفعہ اس علم کے ہی چکر میں رہتے ہیں. نالج, بے شک نالج کا مطلب جاننا ہی ہے, اس میں شک نہیں ہے کوئی, لیکن آپ کا یہ نالج آپ کو آسمان پر نہیں لے کر جائے گا. اس علم کے اوپر ہی کھڑے رہنا اور اسی کو ہی زیادہ اہمیت دینا. بھائی اس بات کو اہمیت نہ دیں. میں یہ نہیں کہتا کہ علم نہیں ہونا چاہیے, نہیں, کلام میں لے کر روح علم سے خالی نہ رہے. علم وہ اچھا ہے, برا نہیں ہے, لیکن علم کا ایک سائیڈ افیکٹ ہوتا ہے, اور سائیڈ افیکٹ بتاتا ہے پولس. پہلا کرنتھیوں 8 باب آپ نکالیے, کیا کہتا ہے پولس؟ ہاں جی, اب بتوں کی قربانی کی بابت یہ ہے. پولس اسٹڈی کروا رہا تھا, لکھتے ہوئے خط لکھ رہا تھا کرنتھس کی کلیسیا کو. اس کو کہتا ہے یہ جو بتوں کی قربانی ہے اس کے بابت میں تمہیں کچھ بتانے لگا ہوں. جی, ہم جانتے ہیں کہ ہم سب علم رکھتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں, ہم سب علم رکھتے ہیں. کسی کا زیادہ ہے, کسی کا کم ہے. اور اس علم کی بات کر رہا تھا. یہ جو کتاب ہمارا علم ہے, کتابوں والا علم کسی کا زیادہ ہے, کسی کا کم ہے. یہ چیز ہمیشہ کی زندگی کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اگر کتابی علم سے بندہ سماج پر جائے گا تو آپ خود سوچیے پڑھو گا کیا ہوگا, اور جس کو بائبل پڑھنا نہیں آتی وہ کیسے سماج پر جائے گا بیچارہ, وہ تو رہ جائے گا. اس کا مطلب ہے اس ہمیشہ کی زندگی کا تعلق اس کے ساتھ نہیں. ہو سکتا ہے کوئی بندہ ان پڑھ ہو لیکن آسمانی باپ کی مرضی کو جانتا ہو اور اس کی مرضی بجا لاتا ہو. مسیح کو اس نے دلہا قبول کر لیا ہو اور ایک عالم صاحب کتابوں کی پوری زندگی گزار دی ہو اور مسیح کو دلہا قبول نہ کیا ہو. تو اس طرح کا جو علم ہے ایسا علم ناقص ہے. یہ ناقص علم ہے. پڑھیے کیا لکھا ہے, کیا کہتا ہے پولس؟ علم غرور پیدا کرتا ہے. یہ والا علم غرور پیدا کرتا ہے. یہ والا علم یاد رکھیے, کیونکہ تھوڑا سا بندے کو آ جائے اس کے بعد وہ اپنے آپ کو علم عالم سمجھنا شروع کر دیتا ہے, اسکالر بنا کے بیٹھ جاتا ہے. خدا نہ کرے کوئی ایسا کرے, لیکن یہ ڈر ہے, اس بات کا اندیشہ ہوتا ہے کہ بندہ مغرور ہو جاتا ہے.
آگے پڑھیے. لیکن محبت ترقی کا باعث ہے. اس کی بنسبت اگر آپ محبت میں ترقی کر رہے ہیں، یاد رکھیے محبت آپ کے اندر، میں کہتا ہوں کتابیں اسٹور کرنے سے محبت اسٹور کر لو، اور اپنے ذہن میں کتابیں ڈالنے سے مسیح کی محبت اپنے اندر ڈالو. یہ ترقی کا باعث ہے، یہ آپ کو ترقی دے گی زمین پر بھی اور آسمان پر جانے میں بھی. آگے پڑھیے. اگر کوئی گمان کرے کہ میں کچھ جانتا ہوں، اس میں تو کوئی شک نہیں. اگر کوئی تھوڑا بہت جان جائے تو وہ گمان تو کرنا شروع کر دیتا ہے، میں جانتا ہوں. اینو کیا ہوتا ہے؟ تو کچھ بھی نہیں ہوتا. شاباش. مطلب کہ میں بڑی شہوت ہے یا نہیں ہے، تو جاننا تو کی ہے، کتاب ہے نا. تو اگر کوئی گمان کرے، پڑھیے. اگر کوئی گمان کرے کہ میں کچھ جانتا ہوں تو جیسا جاننا چاہیے ویسا سن لو، جیسا جاننا چاہیے ویسا نہیں جانتا. تبھی تو پولس کہتا ہے اگر کل علم کی مجھے واقفیت ہو، کل علم کی مجھے واقفیت ہو، ایمان میرا یہاں تک ہو کہ پہاڑوں کو ہٹا دوں، اپنا بدن جلانے کو دے دوں. اوہ محبت نہیں، nothing, you are zero. اور پھر بعد میں کہتا ہے لیکن جو کوئی خدا سے محبت رکھتا ہے اس کو خدا پہچانتا ہے. یہ سچی بات ہے. اور اس رسول کہہ رہا تھا کہ جو کوئی خداوند سے محبت رکھتا ہے خدا اسے پہچانتا ہے. اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں. محبت کے سبب ہم مسیح سے محبت رکھتے ہیں. بیوی شوہر سے محبت نہیں رکھتی. بتاؤ کون سی بیوی ہے شوہر سے محبت؟ جب اسے اس کو شوہر قبول کر رہی ہے تو پوری زندگی کے لیے وہ ہر وقت اس کا دھیان ہی اپنے شوہر پہ رہتا ہے. اب جتنے شادی شدہ میرا کلام سن رہے ہیں، مجھے بتائیں آپ کا فون سب سے، اگر آپ لیٹ ہو جائیں فون کس کا آتا ہے؟ بیوی کا ہی آتا ہے. بیوی کا ہی آتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر آپ کے لیے محبت ہے. یاد رکھیے یہی تو چیز ہے. وہ بیوی بن گئی، اصل میں اس نے اپنی زندگی آپ کو دے دی، آپ کے بغیر وہ رہ نہیں سکتی. یہی تو چیز پولس کہہ رہا تھا. ارے بابا کون سی چیز ہے جو مسیح کی محبت سے مجھے جدا کر سکتی ہے؟ میری محبت وہ ہے دلہن کی دلہا کے ساتھ ہوتی ہے. اور انسما بھی گا رہا تھا، دلہا دلہن کا یہ رشتہ گہری گہری پریت. یہ کلیسیا اور جو مسیح کا رشتہ ہے یہ دلہا دلہن کا ہے، یہ بڑی گہری پریت ہے. رسولوں نے جانیں دے دی ہیں، مقدسوں نے سر کٹوا دیے مسیح کی محبت کے پیچھے. بھائی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آج کل بڑا دور چلا ہوا ہے پوری دنیا میں. آپ لوگ یہ علم کے مناظرے کر رہے ہیں. یہ علم کے مناظرے ترقی کا باعث نہیں. یہ مسیح کے ساتھ تعلق گزار نہیں کرتے، یہ اس بندے کے علم گزار کرتے ہیں کہ میرے پاس کتابوں کا کتنا علم ہے. یہ بتا رہا ہے مجھے کتابوں کا کتنا علم ہے. یہ کہہ رہا ہے بتا رہا ہے مجھے کتابوں کا کتنا علم ہے. میں اس کے خلاف نہیں، لیکن ایک بات یاد رکھنا، اس سے زیادہ بہتر ہے کہ یہ ثابت کریں کہ میں مسیح سے محبت کتنی رکھتا ہوں. یہ چیز نظر آنی چاہیے، یہ چیز نظر آنی چاہیے. پریز گاڈ، ہاللیلویا. خداوند کو جاننے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے خداوند کی مرضی کو جانیں. کیونکہ میرے مسیح نے کیا کہا تھا؟ کیونکہ آسمان کی بادشاہ میں وہی داخل ہوا جو آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے. وہ مرضی جانے گا تو چلے گا نا. مسیح کی صلیب کے بارے میں، اس کی چرنی کے جمع، اس کے لمبائی چوڑائی کے بارے میں، وہ جی یروشلم بیت الحم سے کتنا دور ہے وغیرہ، وہ بابا اس کو چھوڑو، اگر نہیں بھی پتا تو چل جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے. خدا نے آپ سے کوئی پیپر نہیں لینا. اصل جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم آسمانی باپ کی مرضی کو جانیں، اس پر چلیں. خداوند کا بندہ پولس جب اس کو مسیح نے چنا، اب سب جانتے ہیں دمشق کی راہ پر ساؤل، جو پولس کا پرانا نام ہے، وہی ساؤل جو بعد میں پولس رسول بن گیا ہے.
دمشق کی راہ پر جب جا رہا تھا تو دوپہر کے وقت آپ نے کئی دفعہ پڑھا سنا ہے کہ بہت بڑا نور اس کے چوگیردہ چمکا اور وہ گر پڑا اور گرتے ہی اندھا ہو گیا اور ساتھ اس کو آواز آنا شروع ہو گئی، اے سول اے سول تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ سوال کرتا ہے خداوند تو کون ہے جسے میں ستاتا ہوں؟ تو اس کا جواب اس کو ملا کہ میں یسوع ہوں جسے تو ستاتا ہے۔ میں کیا کروں؟ یسوع کا جواب، تو دمشق میں جا، جو کچھ کر رہا ہے نا تجھے وہاں تجھے بتایا جائے گا۔ اس کے ساتھ اٹھا کر اس کو اندھے کو لے گئے، وہاں پہ جا کر کسی گھر میں چلا گیا، ساری باتیں نہیں پڑھتے، زبانی بتانے لگا، اور حنانیہ کو خداوند نے کہا کہ فلاں فلاں گھر میں سول ترسی نام کا بندہ ہے، پوچھ لینا۔ اور حنانیہ خداوند کو پوچھتا، خداوند کیا تو نہیں جانتا کہ وہ تو بڑا خطرناک آدمی ہے؟ اس نے تو تیرے مقدسوں کے ساتھ بڑی زیادتیاں کی ہیں یروشلم میں جہاں تو مجھے بھیج رہا ہے۔ او بھائی جا، وہ میرا چنا ہوا وسیلہ ہے۔ حنانیہ کو خداوند نے خاص ایک بات کہی جو میں چاہتا کہ اوپر سے پڑھیے۔ حنانیہ نے سول سے کہا، ہمارے باپ دادا کے خدا نے تجھ کو اس لیے مقرر کیا ہے، بھائی سول تجھے اس لیے مقرر کیا ہے کہ تو اس کی ساری مرضی کو جانے۔ خداوند جب کسی کو مقرر کرتا ہے تو مقصد خداوند کا یہ ہوتا ہے کہ خدا کی ساری مرضی کو جانے اور اس آس پاس کو دیکھے اور اس کی منہ کی آواز کو سنے۔ ساؤل نے دیکھا بھی نور اور آواز بھی سنی اور مرضی کو بھی جان لیا۔ کئی دفعہ وہ کہتا ہے یہ بات مجھے خداوند سے پہنچی ہے جو میں آپ کو پہنچا رہا ہوں۔ پھر وہ لکھتے ہوئے کہتا ہے میں جو لکھتا ہوں یہ خداوند کے حکم ہے۔ اور پولس رسول کے یہ 14 خطوط اس میں خدا کی مرضی لکھی ہوئی ہے۔ آج بڑے دھیان سے میری بات کو سننا، پولس رسول نے اپنے 14 خطوط کے اندر جو باتیں لکھی ہیں وہ اپنی مرضی سے نہیں لکھی، خدا کی مرضی سے لکھی ہیں، کیونکہ خدا نے اسے اس لیے مقرر کیا ہے کہ خدا کی ساری مرضی کو جانے۔ اور پھر ایک اور بھی بات ہے، آسیا کے صوبہ میں میرا پیارا بھائی پولس جو کام کرتا رہا، ایک سفر میں وہاں سے گزر رہا تھا، میں چاہتا ہوں 20واں باب نکالیے میرے ساتھ ایمان کی کتاب کا۔ تو اس نے وہاں کے بزرگوں کو بلایا اور ان سے کافی باتیں کی۔ 20ویں باب کی 17 سے پڑھیے سر ذرا۔ اور اس نے ملیتس سے افسس میں کہلا بھیجا اور کلیسیا کے بزرگوں کو بلایا۔ جب اس کے پاس آئے تو ان سے کہا، کیا کہا؟ تم خود جانتے ہو کہ پہلے ہی دن سے کہ میں نے آسیا میں قدم رکھا ہر وقت تمہارے ساتھ کس طرح رہا، یعنی کمار فروختی سے اور آنسو بہا بہا کر اور ان آزمائشوں میں جو یہودیوں کی سازش کے سبب سے مجھ پر واقع ہوئی خداوند کی خدمت کرتا رہا۔ اور کیا کرتا رہا؟ اور جو باتیں تمہارے فائدہ کی تھیں ان کے بیان کرنے اور علانیہ اور گھر گھر سکھانے سے کبھی نہ جھجکا۔ اس رسول منادی کرتے ہوئے اور خدا کی مرضی کو ظاہر کرتے ہوئے نہ کبھی گھروں میں جھجکا ہے اور نہ کبھی علانیہ جھجکا ہے، کبھی نہیں جھجکا، صاف اور شفاف طریقے سے لوگوں میں منادی کرتا رہا ہے۔ اس کو سمجھ آ گئی تھی کہ خدا نے اگر اپنی ساری مرضی مجھے بتائی ہے تو مجھ پر فرض ہے کہ میں مقرر اس لیے ہوگا کہ خدا کی ساری مرضی لوگوں کو بتاؤں۔ اور 26ویں آیت میں ڈائریکٹ آ جائیے۔ 26ویں آیت، بس میں آج کے دن تمہیں قطعی کہتا ہوں، میں تمہیں قطعی طور پر کہتا ہوں کہ سب آدمیوں کے خون سے پاک ہوں، سب آسیا کے سارے لوگوں کے خون سے پاک ہوں۔ کیوں؟ کیونکہ میں خدا کی ساری مرضی تم سے پورے طور پر بیان کرنے سے نہ جھجکا۔ تو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ خدا نے جو ساؤل کو چنا ہے اس پر ساری مرضی کو ظاہر کیا ہے، اور ساؤل ایک ایسا شخص ہے، یعنی پولس ایک ایسا خادم ہے جس نے واقعہ ہی علانیہ بھی اور گھروں میں بھی جا کر خدا کی پوری مرضی کو بیان کیا ہے۔
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب وہ لیٹر لکھ رہا تھا تو بیچ میں ڈنڈی مار رہا تھا یا کوئی اپنی مرضی لکھ رہا تھا؟ میں تمام پینتیکاسٹ لوگوں سے خاص بات کرنے لگا ہوں، تمام لوگوں سے بڑے دھیان سے میری بات کو سننا. میں دلہن سے بات کرنے لگا ہوں جو سمجھتے ہیں کہ آسمان پر جائیں گے، اور ایسا نہ ہو کہ بیوقوف کماریوں کے اس ٹولے میں آ جائیں، کیونکہ آسمان پر وہ جائے گا. دلہن وہ ہے جو خدا کی ساری مرضی کو جاننے کے بعد اس کی مرضی پر چلے. اور 14 خطوط کے اندر، ویسے تو اور بھی خطوط ہیں لیکن میں پولس کے خطوط کی خاص بات کرنے لگا ہوں. پولس رسول کے 14 خطوط کے اندر خدا کی ساری مرضی لکھی ہوئی ہے. جب میرا خداوند پولس رسول سے لکھواتا ہے تو یاد رکھیے روح کی تحریک سے وہ لکھتا ہے. اور ایک جگہ کہہ رہا تھا میں جو لکھتا ہوں یہ خداوند کے حکم ہے. اگر پولس مقدس عورتوں کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ بے حیا لباس نہ پہنے تو یہ خدا کی مرضی ہے. اگر پولس یہ لکھتا ہے کہ مرد لمبے بال نہ رکھے تو بھائی یہ خدا کی مرضی ہے. اور اگر یہ پولس کہتا ہے عورتیں بال نہ کٹائے تو بھائی یہ خدا کی مرضی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اب ہو سکتا ہے ناراض ہو جائے، پولس نہیں چیزتا اس لیے میں بھی نہیں جھجکتا ہوں، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ خدا نے مجھے مقرر کیا ہے کہ ہم خدا کی ساری مرضی بیان کرنے سے کبھی نہ جھجکیں. میرے بھائی، میری بہن، میرے پیارے بچوں، میرے ممسو بہن بھائیوں، ممسو خادمان، ممسو خادم بھائی، میں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں آسمان کی بادشاہی میں وہی جائے گا جو آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے. پہلے تو دلہن بنیے، اور جس طرح بیوی جانتی ہے کہ میرا شوہر کیا پسند کرتا ہے، آپ خود بتائیں. ویسے آپ جتنے شوہر ہیں وہ چاہتے ہیں کہ میری بیوی جو ہے وہ جو کچھ میں کہتا ہوں ویسے کرے. او بھائی سچ ہے، ہر شوہر چاہتا ہے جیسے میں کہتا ہوں میری بیوی ایسے کرے، اور میرا یسوع شوہر بھی چاہتا ہے کہ جیسے میں کہتا ہوں ویسے کیا جائے. اب اگلا پوائنٹ میں بات کر رہا تھا بیوقوف اور کنواری، مسیح کہہ رہا تھا بیوقوف اور کنواریاں اور عقل مند کنواریاں. بیوقوف کنواریاں وہ ہیں جو مسیح کی دلہن نہیں بنی، خرچہ بڑا کرتی نہیں، سیمینار پہ کنونشنوں پہ پتہ نہیں کیا کیا، گرجے بنانے میں لگے رہے، قلین بچوانے میں اور پتہ نہیں پنکھے لگوانے میں خرچہ بڑا کیا لیکن دلہن نہیں بنے. ارے دلہن بننا ضروری تھا، چرچ جانا اتنا ضروری نہیں جتنا دلہن بننا ضروری ہے. اب کوشچن دلہن بنتا کیسے ہے؟ مرد کیسے دلہن بنتا ہے اور کیسے دلہن بن جاتی ہے، اس بات کو سیکھنا بڑا ضروری ہے. کسی بھی دلہا کی دلہن بننے کا سادہ سا طریقہ ہے. رومیو 10 باب نکالیے میرے ساتھ. آج اس کو بڑے دھیان سے سیکھنا اور خدا کے کلام سے آج پلیز مہربانی کر کے ناراض نہ ہونا. جی رومیو 10 باب کی سرنامیہ سے پڑھنا شروع کیجیے. کہ اگر تو اپنی زبان سے یسوع کے خداوند ہونے کا اقرار کرے جی اور اپنے دل سے ایمان لائے کہ خدا نے اسے مردوں میں سے جلایا تو نجات پائے گا. پڑھتے جائیے. کیونکہ راست بازی کے لیے ایمان لانا دل سے ہوتا ہے اور نجات کے لیے اقرار منہ سے کیا جاتا ہے. چنانچہ کتاب مقدس یہ کہتی ہے کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے گا. سنتے جائیے کہ ایک بات سنتے جائیے، ایمان لانا، اقرار کرنا، ہاں جی، اور کیونکہ کتاب مقدس یہ کہتی ہے کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے گا وہ شرمندہ نہ ہوگا. آگے کیونکہ یہودیوں اور یونانیوں میں کچھ فرق نہیں. خداوند سب کا خداوند ہے، اس لیے کہ وہی سب کا خداوند ہے اور اپنے سب دعا کرنے والوں کے لیے فیاض ہے. اور آگے کیونکہ جو کوئی خداوند کا نام لے گا نجات پائے گا. سن لیجیے، جو کوئی خداوند کا نام لے گا نجات پائے گا. دلہن بننے کا کیا طریقہ ہوتا ہے؟ ہمارے معاشرے میں یا پوری دنیا کے کسی بھی معاشرے میں چلے جاؤ، کیسے کوئی لڑکی جو ہے کسی لڑکے کی دلہن بنتی ہے؟ پہلے نمبر پر دل سے اس لڑکے کو اپنا دلہا قبول کرتی ہے، پہلی بات تو یہی ہے. نمبر 2، منہ سے اس کے ساتھ وفادار رہنے کا اقرار کرتی ہے نکاح کے ٹائم. یہ کام نکاح کے ٹائم ہوتے ہیں. نمبر 3، زندگی بھر کے لیے اس لڑکے کا نام اپنے نام کے ساتھ لے لیتی ہے. پہلے تو تیار ہوتی ہے کہ میں اسے قبول کرتی ہوں، پھر دونوں اکٹھے بیٹھ جاتے ہیں تو علانیہ اقرار کرتی ہے کہ میں زندگی بھر اس کی رہوں گی.
اور اس کے بعد ریٹن میں بھی اقرار کے ساتھ ساتھ ریٹن میں بھی اس کا شناختی کارڈ جو ہے وہ اپنے شوہر کے ساتھ بن جاتا ہے. دنیا جانتی ہے, جتنی بیویاں سن رہی ہیں آپ کو یقین ہوگا میں جو کچھ کہہ رہا ہوں ٹھیک کہہ رہا ہوں. پہلے آپ کا نام کے ساتھ آپ کے باپ کا نام آتا تھا, اور جب سے آپ کی شادی ہوئی آپ اسپیشل پاکستان کے ناظرہ کے گئے آفس میں اور آپ نے اسپیشل کہا کہ میرا کارڈ نام چینج کر دو, میرا کارڈ ہی چینج کر دو, میری شناختی بدل دو. اب کیا ہو گیا ہے؟ اب میری شادی ہو گئی ہے, اب میں اس کی بیوی بن گئی ہوں. تو وہ کہتے ہیں لہذا خود نکاح نامہ لے کے آ. آپ کے منہ پہ نہیں, نکاح نامہ لے کے آ. وہ نکاح نامہ کیا ہے؟ نکاح نامہ اس بات کی تصدیق ہے کہ تم نے واقعہ ہی اس کو اپنا شوہر قبول کیا ہے. تو کیا کوئی ایسی چیز ہے جس سے پتا چلے کہ ہم نے واقعی مسیح کو دلہا قبول کیا؟ کیا ہماری مسیحیت میں کوئی ایسی چیز ہے جو یہ بتائے کہ ہم مسیح کا نام لے رہے ہیں جیسے دلہن اپنے دلہا کا نام لیتی ہے؟ جی, کلام کیا کہتا ہے؟ جو کوئی خداوند کا نام لے گا نجات پائے گا. اور دنیا کے اندر تو لڑکی لڑکے کا نام لے کے نجات نہیں پاتی, صرف بیوی بنتی ہے. لیکن غور سے سنیے, جو دنیا کے اندر میرے مسیح کا نام لے لے گا جیسے دلہن شوہر کا نام لے لیتی ہے وہ نجات پا جائے گا. یہ نام ہی ایسا ہے کیونکہ یسوع نام کا مطلب ہی نجات دینے والا ہے. اصل بات یہ ہے اس نام کو لینے سے کیا پائے گا, لیکن کس طرح نجات پائے گا؟ یہ بات میرے خداوند نے بڑی کلیئر سی کہی. یہ ہے خداوند کا نام لینے کا طریقہ. یہ بات حنانیہ نے ایک دفعہ پولس سے کہی تھی, ساؤل سے کہی تھی. جب پہلی ہی ملاقات حنانیہ کی ساؤل کے ساتھ ہوئی تو پورا واقعہ کا تو سمجھ آ گئی کیونکہ مسیح نے سارا واقعہ بتا دیا تھا. مسیح نے ساؤل سے بھی کلام کیا اور مسیح نے حنانیہ سے بھی کلام کیا. اور حنانیہ کہتا ہے بھائی اب کیوں دیر کرتا ہے؟ جب تیری یہ والی آنکھیں بھی کھل گئی ہیں اور تیری اندر کی آنکھیں بھی کھل گئی ہیں تو اب دیر کیوں کرتا ہے؟ اٹھ بپتسمہ لے اور اس کا نام لے کر اپنے گناہوں کو دھو ڈال. بپتسمہ ایک ایسا عمل ہے جس میں مسیح کا نام لے لیتے ہیں, منہ سے نہیں لیتے. اور منہ سے نام کو خادم لینا ہوتا ہے, ہم اس کو شوہر قبول کر لیتے ہیں. میں نے کہا تھا کہ جیسے بیوی لڑکی کسی لڑکے کو شوہر قبول کرتی ہے تو اس کا نام لے لیتی ہے. میں بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں اپنے پرانے بزرگوں کو. دنیا میں جو سن رہے ہیں ان کی بابت مجھے نہیں پتا, میں پاکستانی ماحول کی بات کرنے لگا ہوں. ہمارے پاکستان کے اندر جو ہمارے بزرگ مسیحی گزرے ہیں وہ بڑے جرات کے ساتھ اپنا نام بتاتے تھے, عنایت مسیح. ان سے پوچھیں تمہارا نام کیا ہے, آپ کا نام کیا تھا؟ وہ یہ نہیں کہتے تھے عنایت, کہتے تھے عنایت مسیح, سوڑ مسیح, برکت مسیح. اس وقت مجھے بڑا عجیب لگتا تھا, مجھے سمجھ آئی ہے. وہ علانیہ اقرار کرتے تھے کہ مسیح ہمارا دلہا ہے, مسیح ہمارا دلہا ہے. بہت خوبصورت بات ہے بھائی. آپ, میں کہتا ہوں آپ اپنے نام کے ساتھ مسیح لگائیں یا نہ لگائیں لیکن مسیح کو اپنا دلہا مانیں, مسیح کا نام لے لیں. یہ بندہ جو بپتسمہ لے رہا ہے یہ کیا کر رہا ہے؟ یہ کس کے ساتھ اٹیچ ہو رہا ہے؟ کلام میں کہہ رہے کہ تم سب جتنوں نے مسیح میں شامل ہونے کا بپتسمہ لے لیا, مسیح کو پہن لیا. یہ مسیح کا بدن بن رہا ہے. پتہ بیوی شوہر کا بدن ہے, کب بنتی ہے؟ ارے نکاح کے بعد بیوی جو ہے وہ شوہر کا بدن بن جاتی ہے. اور آپ کو پتہ ہے بپتسمہ کے بعد کلیسیا بھی مسیح کا بدن بن جاتی ہے. یہی تو چیز ہے. بہت سے لوگ آج تک اس بپتسمے کی حقیقت کو نہیں سمجھے, اور یہی تو ایک عمل ہے جس میں ہم خداوند کا نام لیتے ہیں. ارے ساؤل پولس کیسے بن گیا؟ جب اس نے مسیح کا نام لے لیا بپتسمہ کے وسیلہ. اٹھ دیر کیوں کرتا ہے؟ بپتسمہ لے, اس کا نام لے کر اپنے گناہوں کو دھو ڈال. اور پھر اس کے بعد مسیح کی وہ بات جو اس نے شاگردوں کو کہی تھی, کیا کہا تھا؟ تم تمام دنیا میں جا کر ساری خلق کے سامنے اس انجیل کی منادی کرو. منادی کیا ہے کہ دیکھو یہ خدا کا پردہ جو پوری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے. اگر کوئی سننے والا اس پر ایمان لے آئے, کوئی سننے والا اس پر
यसु मसीह निजात दहिंदा और उसकी दुल्हन जो है निजाती याफ्ता, शोहर निजात देने वाला और बीवी निजात पाने वाली, शोहर निजात दहिंदा और बीवी निजात याफ्ता। और ये पूरी दुनिया के लिए खुशखबरी है। इसमें सिर्फ ईमान नहीं, याद रखो, जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले, दो बातें हैं, दो। सुन ले दुनिया वाले, बगैर मसीह के आपका कोई चारा नहीं। खुशखबरी पर ईमान और बैप्टिज्म, ये दो तारे हैं मसीहत के अंदर। ये दो बेसिक तारे हैं, बेसिक, जिनसे निजात का बल्ब जल जाता है। हम बहुत साल सिर्फ एक ही तार के साथ अटैच रहे, एक ही तार के साथ अटैच रहे और हमारा बल्ब ऑफ ही। मैं अपनी दवाई देता, मेरे और भी हम खिदमत भाई यही बोलते हैं, कहते हैं यार भाई वाकई सही बात है, हम एक ही तार से बल्ब जलाने की कोशिश करते रहे और खाम कहते रहे साढ़ा भी जलते हैं, असली नहीं मान रख दे। लेकिन सच बात है कि जब हमने बपतिस्मा लिया तो करंट जो था वो एक्टिवेट हो गया। बिल्कुल जैसे दो तारों के बगैर बल्ब नहीं चलता, इसी तरह खुशखबरी पर ईमान लाकर बपतिस्मा लेने के बगैर निजात का बल्ब भी ऑन नहीं होता, मसीही एक्टिवेट नहीं होता। और याद रखिए, एक्टिवेट होना बात की बात है, वो मसीह की दुल्हन ही नहीं बनता, वो बेवकूफों में शुमार रहता है। हो सकता है ये मेरी बात किसी को अच्छी ना लग रही हो, क्या मैं सच ना बोलूं, क्या मैं खुदा की सारी मर्जी को बयान ना करूं, क्या मैं कलाम की मनादी ना करूं? और भाई जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले भाई, वो निजात पाएगा। ये अल्फाज मेरे नहीं, निजात देने वाले के हैं, ये मेरे मसीह के हैं, जिसने लेने आना है, और जिसने लेने आना है भाई, ये तफसीलें उसी ने दी है। जिन्होंने अभी तक खुदा यीशु मसीह के नाम का बपतिस्मा नहीं लिया और मेरे कलाम को सुन रहे हैं, ये मेरा कलाम नहीं, खुदा की आवाज है। अगर अभी तक आपने बपतिस्मा नहीं लिया, अब देर न करें। अब देर क्यों करते हो? उठे, बपतिस्मा लें और यीशु का नाम लेकर अपने गुनाहों को धो डालें। ये ना देखें कि ओहो यार मैंने तो बड़े गुनाह किए हैं। नहीं तो आप मुझे ये बताएं, आप जब किसी बीवी को किसी और लड़की को जब बीवी के साथ करते हैं तो क्या आप उसका कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी मांगते हैं साथ? बोलो है? और क्या बीवी को कैरेक्टर सर्टिफिकेट दे सकती है? और शायद को झूठा मूठा दे ही दे। ओ भाई, जैसी भी होती है ना, आप उसे बीवी कबूल कर लेते हैं। और मैं आपको बताऊं, मेरा खुदावन, आपको तो पता भी नहीं ना होता कि ये लड़की 16 साल क्या करती रही है, और मेरे खुदावन को सारा ही पता है कि ये पीछे क्या करता है, वो तो भी कबूल कर लेता है। ये फजल है, उसको पता है, लेकिन तो भी मेरा खुदावन बीवी कबूल कर लेता है। उसकी वजह, क्योंकि आपने उसे शोहर कबूल कर लिया है, बस बात खत्म। मैं आपको बड़ी दिलेरी से ये बात बताने लगा हूं। खुदावंद यीशु हमारी काबिलियत को नहीं देखता, हमारी कबूलियत को देखता है। आप मुझे बताएं, आप जब किसी लड़की को बीवी बनाते हैं तो उसकी काबिलियत को देख के बनाते हैं? ये सोनी बड़ी है ता बीवी बनने लगी है, ये पढ़ी लिखी बड़ी है ता बीवी बनने लगी है। बोले किस चीज को देखते हैं आप? सिर्फ कबूलियत को। क्या कोई दुल्हन जब दुल्हा के साथ जा रही होती है तो उसका मेकअप बड़ा अच्छा है इसलिए उसको ले जाते हैं? और भाई इसलिए नहीं लेके जाता कि उसने मेकअप बड़ा महंगा कराया, इसलिए कि उसने उसको दूल्हा कबूल किया। दिस इज द वे। इसी बेस के ऊपर खुदा मुझे में लेकर जाना है। कबूलियत के बेस के ऊपर ही कलीसिया रेस्पॉन्ड पर जाना है। आइए पढ़िए पहला ग्रंथियों पहला बाब 26वीं आयत। ऐ भाइयों सुनिए गौर से, अपने बुलाए जाने पर तो निगाह करो। सुनो, हाँ जी, कि जिस्म के लिहाज से बहुत से हकीम, बहुत से इख्तियार वाले, बहुत से अशराफ नहीं बुलाए गए। क्या खुदा ने देखा है ये बड़ी हिकमत वाला है, ये मेरी दुल्हन, मैं इसको दुल्हन बना लूं, ये बड़ा आलम आदमी, इसको मैं दुल्हन बना लूं? नो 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 नो। अगर कबूल ही ना करे तो मैं
ये वो बेवकूफ नहीं, ये वो बेवकूफ है जिनको दुनिया बेवकूफ कहती नहीं, लेकिन उन्होंने मसीह को दूल्हा कबूल कर लिया। ये वो बेवकूफ है तो दुनिया की निगाह में तो बेवकूफ नजर आते थे, लेकिन उन्होंने मसीह को दूल्हा बना दिया। चल बात खत्म हो गई। आगे कि हकीमों को शर्मिंदा करे और खुदा ने दुनिया के कमजोरों को चुन लिया कि जोर आवरों को शर्मिंदा करे। और आगे सुनिए, और खुदा ने दुनिया के कमीनों और हकीरों को बल्कि बेवजूदों को चुन लिया कि मौजूदों को नेस्त करे। वैसे आप मुझे बताएं, आप किसी कमीनी लड़की को बीवी बनाएंगे? आप नहीं बनाएंगे, लेकिन मेरा मसीह बना लेता है, मेरा मसीह बना लेता है। क्या मसीह को नहीं पता था मेरे साथ ये डाकू है? उसके तो ऊपर भी लिखा हुआ था ये बदकार है। ओ भाई, लेकिन उसने कहा जब तू आए तो मुझे अपनी बादशाही में याद करना। कबूलियत, कबूलियत कबूल करें, उसी को दूल्हा कबूल करें। मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूं, लोगों ने सिर्फ शाफी कबूल किया है, और शाफी तो पूरी दुनिया का है। वैसे तो नजात दहिंदा भी पूरी दुनिया का है, और वो सबका दुल्हा बनना चाहता है, क्योंकि आसमान पे दुल्हन जाएगी, आसमान पे दुल्हन जाएगी। भाई किसी गलतफहमी में न रह जाना। चर्च जाना और बात है, आसमान पे जाना और बात है, शादी हाल में जाना और बात है, दुल्हा के साथ जाना और बात है। कमीने भी आसमान पे चले जाएंगे, बेवजूद भी आसमान पे चले जाएंगे, बेवकूफ भी चले जाएंगे, अनपढ़ भी चले जाएंगे, बल्कि ज्यादा जाएंगे, क्योंकि वो अपने आप को छोटा समझते हैं, कुछ नहीं समझते। एक बात याद रखिए, हमें तो आसमान पर जाना है ना, इल्म से नहीं जाना, कबूलियत से जाना है। खुदा हमारी काबिलियत को नहीं देखता। आगे पूरी बात पढ़ दीजिए सर। ताकि कोई बशर खुदा के सामने फख्र ना करे। और ये सिस्टम क्यों खुदा ने बनाया ताकि कोई शख्स फख्र ना करे। हम थोड़ा सा दुआ कर ले, ये कर ले, वो कर ले, बड़ा फख्र करना शुरू कर देते। शरीयत के ईमान से कोई शख्स आसमान पर नहीं जा सकता, याद रखिए। अपने राष्ट्रवासी के कामों के सबब से हम आसमान पर नहीं जाएंगे, इस बात को याद रखिए। अब जिन्होंने यीशु मसीह के नाम का बपतिस्मा लेकर मसीह को दूल्हा कबूल कर लिया है, उनके लिए भी पैगाम है। जिन्होंने दे दिया बपतिस्मा, जो मसीह की दुल्हन बन गए हैं, आपके लिए हुक्म यह है कि जान देने तक वफादार रहे और मसीह का नाम के कहलवाने पर फख्र करें और शुक्र करें। और अगली बात भी मैं बताने लगा हूं, हम राष्ट्रवासी के कामों के सबब से नहीं, दुल्हन बनने के सबब से आसमान पर जाएंगे और फिर हमेशा हमेशा मसीह खुदावंद के साथ रहेंगे। ये पौलुस रसूल कह रहा था। मैं चाहता हूं खुद ही घर जाकर पढ़ें। हम इसलिए मसीह की ताबेदारी कर रहे हैं कि हम मसीह की बीवी हैं। इस बात को ज्यादा जरूर पढ़ें। इफिसियों 5 में आपकी 24 आए। हम ये जो ताबेदारी कर रहे हैं ना, याद रखिए, जो दुल्हन बन गए, जिन्होंने बपतिस्मा ले लिया है, अब अगर हम ये जो अच्छे काम कर रहे हैं, कोई बेहतर काम कर रहे हैं, तुम्हारी जिंदगी में बेहतर काम नजर आ रहे हैं, और भाई ये मसीह की ताबेदारी में है। इन कामों के सबब से आसमान पे नहीं जाएंगे, दुल्हन होने के सबब से जाएंगे, उसको दूल्हा कबूल करने के सबब से जाएंगे। ये अगली बात है कि दुल्हन जब तक आसमान पर नहीं जाती, जरूर है कि वो उसी तरह ही अपने शौहर, अपने दुल्हा के ताबे रहे जैसे बीवी शौहर के ताबे रहती है। पढ़िए। लेकिन जैसे कलीसिया मसीह के ताबे है, ये उस कलीसिया की बात हो रही है जिसने आसमान पर जाना है। हाँ जी। वैसे ही बीवियां भी हर बात में अपने शौहरों की ताबे। अब इस बात को गौर से सुनिए। इसका मतलब है जो कलीसिया आसमान पर जाने हैं, वो हर बात में अपने मसीह की ताबे है। कोई भी बात आपको समझ आती है कि ठीक नहीं, और देखो खुदा कलाम के साथ हमारी झुर्रियां, दाग और दब्बे खत्म कर रहे हैं। कितनी फजल है मेरे खुदा का, ये फजल है। छोटी छोटी बातें हमारी करेक्ट करता जा रहा है, ताकि जब वो आए तो कोई कमी आपके अंदर ना पाई जाए। आज भी अगर आपको कोई कमी नजर आई, उसको दूर कर दें, ताबे हो जाए, हर बात में उसके ताबे हो जाए। मुकद्दस रसूलों की तरह कभी और किसी कीमत पर भी इस यीशु नाम को तर्क ना करें। आपको पता रसूलों को ये कहा गया कि आप ऐसा यीशु का नाम लेकर बात ना करें। क्या उन्होंने कंप्रोमाइज कर लिया? नहीं। याद रखिए, सुन लो,
अगर आप मसीह की दुल्हन हैं तो क्या आप मसीह के नाम से इनकार करेंगे? वो आयत मुझे याद आती है, मसीह ने कहा, वो आदमियों के सामने मेरा इनकार करेगा, मैं आसमानी बाप के सामने भी उसका इनकार करूंगा। खुश हो जाया करके, बल्कि कलाम कहते हैं इस नाम के सबब से अगर लोग तुम्हें लाल लाल करेंगे तो तुम्हें बरकत मिलेगी, सताएंगे तो फिर भी मुबारक होगी। मसीह के नाम का कहलवाने पे फख्र करें, क्योंकि ये आपके शौहर का नाम है। आइए मैं चाहता हूं इस कलाम के साथ, जहां पर भी आप सुन रहे हैं, जिस हालत में भी हैं, अगर आप मेरे साथ खड़े हो जाएं तो बहुत अच्छा होगा। मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूं। अगर आपको कोई अपने अंदर कमी नजर आ रही है, भाई खर्चा आपको आसमान पर नहीं लेके जाएगा, मसीह की दुल्हन बन के आप आसमान पर जाएंगे। अगर अभी तक आपने मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा नहीं लिया, उसका नाम अभी तक आपने नहीं लिया, तो फिर आप अभी तक मसीह की दुल्हन नहीं बने। खुदा इज़्ज़त जलाल, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ, तूने मसीह को दरमियानी बनाकर पूरी दुनिया को आसमान पर ले जाने का प्रोग्राम बना लिया है। ऐ मेरे खुदा, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। जितने लोगों ने खुदा कबूल कर लिया है, तेरा शुक्र अदा करता हूँ। उनको कायम रहने का, वफादार रहने का फजल अदा कर। और जो अभी तक खुदावंद तेरे नाम को नहीं ले सके, वो मुंह से तो खुदावंद कहते हैं, लेकिन अभी तक तुझे अपना दुल्हा नहीं उन्होंने माना, तेरा नाम अपने नाम के साथ बपतिस्मा की वसीला नहीं लिया। मेरे खुदावंद उनको बपतिस्मा लेकर अपना नाम लेने का फजल अता कर, ताकि उनके गुनाह खत्म हो जाए, उनके गुनाह खत्म हो जाए, गुनाहों से निजात पा जाए। मैं खुदावंद आज का ये कलाम हर वक्त सुनने वालों के दिलों में रहे, और वो उसी तरह तेरे ताबे रहे जिस तरह आसमान पर जाने वाली कलीसिया हर बात में तेरे ताबे है। यीशु के नाम के वसीले से मांगते हैं, आमीन। मेरे साथ हाथ उठाकर दुआ मांगेंगे। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को माफ किया है, तू भी हमारे कर्ज में माफ कर, हमें आजमाइश में ना ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे हैं, आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे और आपको महफूज रखे। खुदावंद अपना जलाली चेहरा पर जलवागर फरमाए और आप पर मेहरबानी रहे। खुदावंद अपना जलाली चेहरा की तरफ मतवज्जो रखे और आपको बड़ी सलामती बख्शे, आमीन।